बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयदा हिना खातून। देखिए, इंसान की अल्लाह ताला के यहाँ नियतें तोली जाती हैं, हमारे अमाल नहीं। सबसे ज्यादा जरूरी है हमें अपनी नियतों की हिफाजत करना। बुखारी शरीफ की सबसे पहली हदीस ही यही है कि इन्नमल अमालु बिन्नियात। हम किसी को भी ऐसे जज नहीं कर सकते कि ये बंदा नेक है या ये बंदा बद है, इसके अंदर खैर है या इसके अंदर शर है। अल्लाह ताला के पैमाने और होते हैं। अल्लाह उन पैमानों से नापता है, तोलता है इंसान की नियतों को जिसका हम सोच भी नहीं सकते। हम इंसान के ज़ाहिरी अमाल देख रहे होते हैं कि इसने कितनी इबादत की, ये कितना हया वाला है, इसके अंदर कितनी शरीयत है। लेकिन अल्लाह ताला उस बंदे के दिल की गहराई नापता है कि उसके अंदर अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत कितनी है। बहुत सारी ऐसी लड़कियां या लड़के ऐसे होते हैं जो बज़ाहिर बहुत मॉडर्न होते हैं, लेकिन अंदर से वो अल्लाह से बड़े गहरे ताल्लुक वाले होते हैं। उनका अल्लाह से बड़ा मजबूत राब्ता होता है जो हम आम इंसानों का नहीं होता। बज़ाहिर पर्देदार लोगों का वो राब्ता नहीं होता अल्लाह से जो बहुत फैशनेबल लोगों का भी होता है। बाज ऐसी भी होती है दुपट्टा भी नहीं ओढ़ती, अपने उनका रख रखाव ऐसा होता है, बहुत मॉडर्न होती हैं, सोशल मीडिया पे इन होती हैं, लेकिन उन्हें अंदाजा ही नहीं होता लोगों को उन्हें देखकर कि उनका अल्लाह से ताल्लुक कैसा है। एक दोस्त हैं और उनके भाई जो हैं वो जिहाद के लिए जाया करते थे, तो बहुत ज्यादा उनको इस बात का जुनून था कि अल्लाह ताला उन्हें शहादत की मौत अता करे, और माँ बाप की इजाजत से वो हर बार जो है वो जिहाद के लिए जाया करते थे। और उन्होंने शादी नहीं की कि नहीं, मैं शादी से ज्यादा मुझे शहादत का जज्बा है और यही मेरा निकाह है, समझो कि मैं जो जिहाद करूंगा और मुझे शहादत मिलेगी, समझो यही मेरी शादी है। तो बहरहाल घर वाले सब मजबूर करते हैं उन्हें मंगनी करने को, तो उनकी बात पक्की कर दी जाती है। माँ बाप हज पे जा रहे होते हैं। अब जब वो घर आते हैं और माँ बाप से मिलते हैं तो एक अजीब सा, एक अलग सा उनको एहसास होता है जैसे शायद दोबारा मुलाकात हो ना हो। ये उस वक्त की बात है जब इतने मोबाइल इतने नहीं थे कि हर किसी के पास मोबाइल हो हाथ में। तो लोग सऊदीया जाने के बाद PTCL वगैरह पे राब्ता रखते थे। तो माँ बाप चले जाते हैं, ये घर पे होते हैं। उनकी आदत थी नाश्ते में सुबह जो है वो उठने के बाद खजूरें जो है वो दूध में पका के हल्की आंच पे रख देते थे, वो उसे खाया करते थे। अपनी सेहत का भी बहुत ख्याल रखते थे माशाल्लाह। उसके बाद वो किस नमाज पढ़ रहे थे, काफी देर हो गुजर गई कि बहन ने देखा कि भाई ने नमाज खत्म नहीं की और वो खजूरें पक पक के जो खुश्क होने लगी थी। जब जाके देखती हैं, बुलाती हैं किसी को, तो पता चलता है कि सजदे में उनका इंतकाल हो गया। बहरहाल माँ बाप से राब्ता नहीं हो सका, उनकी तदफीन कर दी गई। माँ बाप को बाद में खबर हुई। उसके कोई 2 साल के बाद गोरकन का फोन आता है कब्रिस्तान से कि कब्र बैठ गई है, जैसे बारिश की वजह से अमूमन लोगों की कब्रें बैठ जाती हैं, तो आप उसकी मरम्मत कर लें। क्योंकि ये लोग अक्सर और बेशतर कब्रिस्तान जाया करते थे और वो गोरकन भी इनसे राब्ते में था, खूब अच्छे से जान पहचान थी, इसलिए उसने इनको फोन करके बात बताई। ये लोग गाड़ियां वगैरह लेके जाते हैं कि बजरी सीमेंट कुछ जरूरत पड़ेगी वो मुरम्मत करने के लिए। अब जब ये लोग वहां जाते हैं तो पता चलता है कि कफन झलक रहा है अंदर से। जब ये स्लेब हटा के देखते हैं तो बिल्कुल सही सालिम तरो ताजा उनकी मैयत होती है, जैसे अभी तदफीन हुई हो। तो वो चेहरा तो नहीं खोलते, लेकिन उनके भाई उनके पूरे सर से लेके पैर तक हाथ फेर के देखते हैं, बिल्कुल नरम तरो ताजा उनकी जिसामत हो रही होती है उस वक्त। लेकिन उनका इंतकाल तो घर पे ही हुआ है, सजदे की हालत में हुआ है, लेकिन जो उनकी नियत थी ना वो शहादत की थी। अल्लाह ताला ने दिखाना था कि जो बंदा बिस्तर पे भी अगर जाए, उसकी नियत अगर है तो अल्लाह उसको वो चीज अता कर देते हैं। नियत इतनी अहमियत रखती है कि हमारे सारे अमाल हमारी बदनियती से बर्बाद हो जाते हैं, और यही हमारी नियत अगर अच्छी हो तो सारे अमाल छोटे से छोटे जर्रे के बराबर भी नेकी अल्लाह की ऐसी मकबूलियत का दर्जा पा जाती है जो इबादत गुजारों को भी नहीं मिलती। एक बात और मैं आप लोगों को इसके हवाले से बताना चाहूंगी। मैं सिर्फ ये छोटी छोटी मिसालें इसलिए दे रही हूँ कि आपको ये बात समझ आए कि किसी को हम जज नहीं कर सकते, किसी को भी जज नहीं कर सकते। अगर कोई किसी गुरबा की, मसाकीन की मदद करता है, किसी बेवा की, किसी की भी मदद करता है, हमें क्या मालूम कि उसकी नियत क्या है। अगर वो खैर का काम करता दिखाई दे रहा है, क्या पता वो दिखावा कर रहा हो। और कोई ऐसा बंदा जो, जैसे मिसाल के तौर पे एक लड़की है, आप लोगों ने नाम सुना होगा कंदील बलोच, काफी साल हो गए, 6 साल तो तकरीबन हो गए शायद उसके डेथ को। ये नहीं बल्कि 2016 में गालिबन उसका इंतकाल हुआ था।
جو اس کے بھائی نے غیرت کے نام پہ اس کا قتل کر دیا تھا، کہنے کو دنیا کے سامنے وہ بدنام زمانہ بن گئی تھی، لیکن مجھے نہیں معلوم واللہ عالم کیا معاملہ ہے، بس اللہ نے میرے دل میں ڈالی کہ میں اس کی بخشش کی دعا کثرت سے کروں، اور جب میں اپنے والد صاحب کے لیے دعا کرتی ہوں مغفرت کی، اپنی جو بھی ہم سب اپنی توفیق کے مطابق اپنے ماں باپ کو ثواب پہنچاتے ہیں، مرحومین کو تمام امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام امت کو ثواب پہنچاتے ہیں، اسی میں وہ سر فہرست رہتی تھی میرے پاس۔ مجھے نہیں معلوم اس کا کون سا عمل اللہ کو ایسا پسند آیا کہ اللہ نے کسی کو بھی مقرر کر دیا کہ اس کو ثواب پہنچائے۔ جو لوگ سوچتے ہیں کہ ہمارا دنیا میں کوئی نہیں، کہیں نہ کہیں اللہ تعالیٰ کسی کے بھی دل میں رحم ڈال دیتے ہیں اور وہ اس کو ثواب پہنچا رہا ہوتا ہے، یعنی مرنے کے بعد بھی وہ صدقہ جاریہ بن جاتا ہے وہ بندہ اس کے لیے۔ کس طرح بنتا ہے؟ کہیں تو اس کا اعمال میں ایسی ہوگی نا خوبی جو اللہ کو مقبول ہوئی، اللہ نے اسے پسند کیا اور میرے دل میں ڈال دیا۔ ایسے ہی سینکڑوں لوگ ہوتے ہیں جن کے دل میں اللہ کسی کے لیے بھی رحم ڈال دیتا ہے اور وہ اس کے لیے دعائیں مغفرت کرنے لگتے ہیں۔ ہر کسی کے لیے ہماری زبان پہ دعائیں مغفرت نہیں آتی، یہ خاص ان لوگوں کے لیے آتی ہے جس کے لیے اللہ چاہتا ہے کہ اس کا بندہ مغفرت کی دعائیں مانگے۔ ایسے کئی واقعات ہماری زندگی سے گزرتے ہیں جنہیں ہم توجہ نہیں دیتے، ہم ظاہری چیزوں پہ اتنا ہو گئے کہ ہمیں نظر ہی نہیں آتا کب ہم ریاکاری کر جاتے، کب ہم دکھاوا کر جاتے۔ ہم بظاہر دکھاوا نہیں بھی کر رہے، لیکن ایک بال کی سرے کے برابر بھی اگر ہمارے دل میں ریاکاری آ جاتی ہے، دکھاوا آ جاتا ہے، تو وہ ہماری نیکی برباد ہو جاتی ہے۔ یہ نہ ہو کہ جب ہم قیامت کے روز پہنچے تو ہمارا مشکیزہ جو ہم سمجھ رہے ہیں پانی بھر کے لے جا رہے ہیں، اس میں دنیا میں سوراخ ہوا تھا اور ہماری تمام نیکیاں اس سوراخ کے ذریعے بہہ جائیں۔ بہت ضرورت ہے ساتھیوں ہمیں اپنے نیتوں کی حفاظت کرنے کی۔ نیتیں درست ہوں گی تو ہمارے اعمال مقبول ہوں گے اللہ کے ہاں۔ ہر کام کو کرنے سے پہلے خدارا اپنی نیت کو جانچ لیا کرے کہ ہماری نیت کیا ہے۔ کیا ہم کوئی بھی کام دکھاوے کے لیے کر رہے ہیں؟ کسی کی بھی مدد ہم دکھاوے کے لیے کر رہے ہیں؟ اگر دکھاوا نہیں ہے تو کہیں بھی انسان کے دل میں کوئی تکبر یا غرور پیدا ہو جائے، سب سے زیادہ جو غرور اور تکبر انسان میں پیدا ہوتا ہے وہ اسے اپنی عبادت کا ہوتا ہے۔ عبادت کا نشہ کسی ڈرگ سے بھی زیادہ خطرناک ہے۔ بہت سارے لوگوں کے پاس سے عبادت کی بو آنے لگتی ہے، وہ اس لیے کہ وہ اپنی عبادت کا اتنا چرچا کرتے ہیں، اپنی نیکیوں کا، اپنے عمروں کا، اپنے حج کا، اپنی ذکر کا، تسبیحات کا، کہ ان کے پاس سے سچ مچ عبادت کی بو آنے لگتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی صحبت سے ہمیں بچائے اور ہمیں ریاکاری سے بچائے، اخلاص کے ساتھ خالصتاً اللہ کے لیے وہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے جو بھی ہمارا نیکی کا کام۔ اصل عبادت ہی یہی ہے، چاہے وہ چھوٹی سے چھوٹی ہو، چھوٹی سے چھوٹی نیکی ہو، لیکن وہ خالصتاً اگر ہم صرف اللہ کو خوش کرنے کے لیے کریں گے وہی ہمارے لیے کام آنے والی ہے۔ بہت سارے لوگ دنیا میں اس طرح بھی ہوتے ہیں، بہت سے کام اس لیے کرتے ہیں کہ فلاں کام ہو جائے ہمارا، ہم یہ نیکی کریں گے فلاں کام ہو جائے، یہ ہمارے بچوں کے کام آ جائے۔ بالکل آئے گی، وہ تو ویسے بھی بچوں کے کام آئے گی۔ ہم ماں باپ کا اچھا کیا بچوں کے آگے آتا ہے، اسی طرح ماں باپ کا برا کیا بھی بچوں کے آگے آتا ہے، لیکن ہمیں اپنی نیت میں صرف اللہ کے لیے خالص رکھنی چاہیے کہ جو کام ہم کر رہے ہیں وہ خالصتاً ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کر رہے ہیں۔ اور لوگوں کو جو ہم ایک دوسرے کو جج کرتے ہیں، یہ چیز بہت بری ہے ہمارے اندر۔ یہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ رکھے، کسی کو جج نہ کریں۔ ہم نہیں جانتے کسی کا اللہ سے رابطہ کیسا ہے، بظاہر ہم ہر کسی کو یہ شرک کر رہا ہے، یہ بدعت کر رہا ہے، یہ یوں کر رہا ہے، یہ یوں کر رہا ہے، ہم ہر وقت اٹھتے بیٹھتے لوگوں کو الزام دے دیتے ہیں۔ ہمیں نہیں پتا کہ اس کی نیت کیا ہے، جو وہ عمل کر رہا ہے ظاہر میں جو ہمیں برا لگ رہا ہے یا وہ ہمیں دین کا حصہ نہیں لگ رہا، وہ ہمیں نہیں پتا کہ اللہ کے نزدیک وہ کتنا مقبول ہے۔ ضرور غور کیجیے گا میری بات پہ۔ اسی بات کے ساتھ میں اپنی ویڈیو کا اختتام کرتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب سے بہت راضی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔